सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज चलेंगे पाकिस्तान, हमारे ब्यूरो चीफ पाकिस्तान से हमें बताएंगे। नाज़रीन, रमज़ान का महीना, और होता तो ये है कि रमज़ान के महीने में लोग इबादत करते हैं, किसी को तकलीफ़ नहीं देते। अगर पूरा साल किसी ने किसी को तकलीफ़ दी भी हो तो वो भी तौबा करता है। मगर पाकिस्तान में मज़हबी नफ़रत इस कदर बढ़ चुकी है कि वहाँ पे मेरी समझ से बाहर है कि हुकूमत भी कंट्रोल नहीं कर पा रही। देखिए, ये चीज़ें हमने आपको चंद दिन पहले बताई थी कि एक ऐसा गिरोह है जो वहाँ पे इस तरह के हालात पैदा करने वाला है। सर बताइए, क्या अपडेट है पाकिस्तान से? जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि पिछले ये कुछ अरसा से जो एक इंतहा पसंदी है पाकिस्तान में, वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। उसका एक नतीजा जो है वो आपको बता देता हूँ मैं कि 2 से 3 रोज कबल जिला बहावलनगर का एक इलाका है डेरा वाला, चक मुराद वाला 166, वहां पर 2 ग्रुप से आपस में जिनका पानी की वजह से झगड़ा हुआ था आपस में, जो हमें बात पता लगी है। तो वहां पर जो नंबरदार थे और दूसरे आपस में, जैसे नंबरदार होता है मदारे होते हैं, इस तरह का आपस में इनका झगड़ा हुआ था और वो गाली गलौज करते करते एक दूसरे को मार कुटाई करनी शुरू कर दी। तो एक जो शख्स था जिसको मारा गया था, अमजद नामी शख्स था, तो वो कुछ देर के बाद मतलब ये लड़ाई झगड़े के आधे पौने घंटे के बाद वो हार्ट अटैक हुआ और वो फौत हो गया। तो उसके बाद वहां पर जो लोकल लोग थे, वहां पर उन्होंने इस बात को मजहबी रंग दे दिया कि यहाँ पर जो मुतलका कादियानी अफराद है, उन्होंने हमारे अफराद को, जिसका नाम अमजद है, इसको मार दिया है और हमारे साथ बहुत जुल्म हुआ है। तो लिहाजा सब लोग वहां पर पहुंचे और हमारी मदद करें। सॉरी। इसके बाद फिर वहां पर फौरी तौर पर मसाजिद में ऐलान भी शुरू हो गए, सोशल मीडिया भी चलना शुरू हो गया। तो वहां पर जो लोकल इंतजामिया थी TLP की, उन्होंने उस लड़के की, अमजद नामी बंदे की डेड बॉडी को उठा के सड़क के ऊपर रख दिया, रोड ब्लॉक कर दी और ये एतजाज किया है कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते, FIR नहीं होती यहाँ पर, और जब तक यहाँ पर ये जो इनका इबादत खाना है वो खत्म नहीं होता, तब तक हम लाश को दफनाएंगे नहीं। तो वो ये मामला चलता रहा। तो कल रात को तकरीबन 9:40 पर वहां पर जो है तरीके बैकयार्ड सुल्ला के जो सरबराह है, उन्होंने वहां पर जो है वो हमारी जनाजा उस लड़के की अदा की है। तकरीबन 8 से 10 हजार अफराद वहां पर मौजूद थे और वहां पर उसके बाद ये हुआ है कि वहां पर जो लोकल कादियानी कम्युनिटी के अफराद थे, उन लोगों ने उनके घरों के ऊपर धावा बोला है और उनके घरों को लूट लिया। और वहां पर जो कादियानी मसाजिद, तो एक मस्जिद बनी हुई थी उनकी इबादत का, उसको भी उन्होंने तोड़ दिया। तो रात के बहुत ज्यादा सिचुएशन थी, पुलिस की लॉ एंड ऑर्डर की जो हालत है उससे बाहर थी। पुलिस ने बहुत कोशिश की वहां पर, लेकिन ये जो मॉब था, ये पुलिस के बिल्कुल भी किसी भी खातर में ना लाते हुए इन लोगों ने जो है वहां पे हर चीज को लूटा है। वहां पे जितने भी उनकी अमलाक थी, घर था, जो सामान इनके हाथ में आया है, तो वहां पर उन्होंने पूरा नुकसान किया है कादियानी कम्युनिटी का। वहां पर जो उनकी इबादत गाह बनी हुई थी, उसके मीनार और दीवारें वगैरह सब गिरा दी गई। सर ये बताइए कि पुलिस वहां पे जब पता चल गया था कि इतनी बड़ी तादाद में लोग जमा है, तो पुलिस ने क्यों नहीं इंतजाम किया? वैसे तो आपको पता है कि पुलिस या रेंजर्स फौरी तौर पर पहुंच जाती है, तो इसकी क्या वजह? इसकी ये वजह थी कि जो हमारे पास फुटेज वहां पर वीडियोस बनी हुई है, सोशल मीडिया पर भी आई है, कि पुलिस जब वहां पर जाके इनको समझाने की कोशिश कर रही थी, तो ये पुलिस वाला जो मुतलका SHO है, ये उनको गालियां देनी शुरू कर दी, उनको मारना शुरू कर दिया। बल्कि यहाँ तक कि लोगों ने उसकी गाड़ी पर पथराव किया कि हम जब तक यहाँ से नहीं उठेंगे कि आप लोग जो है इनकी इबादत गाह को और इनको यहाँ से नहीं निकालेंगे। तो पुलिस जो है वो बिल्कुल घबरा चुकी थी, क्योंकि पुलिस से ये मामला हैंडल ही नहीं हो रहा था। लोकल पुलिस का काम था कि मुतलका वहां पर जो डेरा वाला है, वहां पर जो लोकल SP है, उनको इस बात को आगाह किया जाता और वहां पर नफरी बनाई जाती, तो ये इतना बड़ा नुकसान ना होता। लेकिन वहां पे बदकिस्मती के साथ 1 से 1.5 दिन के अंदर ये जो वाकयात होते रहे हैं, पुलिस ने इस सारे मामले को सीरियस तौर पर लिया ही नहीं। पुलिस ये समझ रही थी कि नॉर्मल होगा, ज्यादा वगैरह पड़ेंगे और चले जाएंगे। लेकिन उन लोगों ने जो हमने FIR है जो देखी है, FIR के अंदर जो वाकयात देखे गए हैं वो दफात से बिल्कुल बरअक्स है। उसमें जो दफात लगाई गई है वो कत्ल की 302 की, 149 मामले कत्ल, 109, 148 की दफात लगाई गई है। उसमें कोई भी ऐसी दरखास्त नहीं है या कोई भी ऐसी दफात नहीं है जिसके अंदर ये लिखा गया हो कि ये जिन्होंने तौहीन जो है वो मदद किया है या तौहीन रसालत की है। तो बेसिकली ये एक प्री प्लान प्रोग्राम था
कि ये इन लोगों को किसी न किसी तरीके से बंदोबस्त किया जाए और अपनी आला क़यादत को बीच में डाला जाए। तो इसी चीज को उन्होंने मद्देनजर रख के ये सारा प्रोग्राम किया। पुलिस को तो पहले की इस बात का इल्म था कि सड़क बंद हो चुकी है, रोड ब्लॉक है, तो हम इसका बेहतर सद्देबाब करें। डीपीओ लेवल पे कोई बंदा आता है, इनसे नेगोशिएशन करता या नफरी को वहां पे खड़ा करता है, जो वहां पर कादियानी कम्युनिटी के घर है, जो उनकी अमलाक है, उसके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाता है। लेकिन बदकिस्मती के साथ वो लोग, पुलिस जो है, इनके मौत के आगे बिल्कुल बेबस होकर पहले जा चुकी थी और गिनती के चंद अफराद वहां पर मौजूद थे, जिसकी वजह से ये सारा वाकया पेश आया। अहमदियों का कोई जानी नुकसान भी हुआ? जी, जानी नुकसान की कोई रात तक इतलात नहीं मिली, लेकिन जो माली नुकसान है, जो उनके घर है उनको तोड़ा गया है, उनके जो अंदर सामान पड़ा हुआ था उसको लूटा गया है और वहां पर हालात अभी भी कशीदा है, क्योंकि जो वहां पर लोकल लोग थे, जो उनसे राब्ता किया गया, तो वो कह रहे थे कि जब हमें ये पता लगा कि यहाँ पर बॉम्ब आ गया, तो वो जो कादियानी कम्युनिटी के लोग थे वो वहां से शिफ्ट कर गए। लेकिन जो उनका घर था पीछे से, इन लोगों ने उनके घरों को तोड़ा, को दरवाजे तोड़े, किसी का टीवी उठा लिया, किसी की कोई चीज लूट ली। तो ये लूट मार जो है ये रात उस तकरीबन बहुत देर तक जारी रही है। इसी लूट मार में घर भी लूटे गए हैं और इसी रात के अंदर उन्होंने जो कादियानी इबादत गाह के जो मीनार है, मीनार थे, दीवारें थी, वो भी गिरा दी। सर ये बताइए कि अभी भी वहाँ पे हालात ठीक नहीं है, तो वहाँ कोई रेंजर्स वगैरह या पुलिस की बड़ी नफरी पहुंची है या नहीं पहुंची? जी, अभी तो कोई भी ऐसा वहाँ पे जो इतलात के मुताबिक जो हमने राब्ता करने की कोशिश की थी, वहाँ पर डेरियावाला के एसएचओ साहब से, भावनगर में डीपीओ से भी राब्ते की कोशिश की है, तो उन्होंने कहा कि अब हम हालात को काबू में लाने की कोशिश कर रहे हैं। अब तो वाकया हो चुका है, ये सारा काम इनको रात के टाइम करना चाहिए था। अब वहाँ पर जो सोशल मीडिया है उसमें तो उन्होंने ये बात सारी सबके सामने कर दी है कि हमने एफआईआर भी दर्ज करा दी है और इनकी जो इबादत गाह थी उसको भी गिरा दिया। तो अब जिस मकसद के लिए वो आए थे उनका तो वो मकसद पूरा हो चुका है, तो उसके बाद तो लोग वैसे ही डिस्पर्स हो चुके हैं। लेकिन देखने की बात यह है कि क्या वहां पर जो लोग, कादियानी जमात के लोग जो वहां पर रहते थे, क्या वो लोग वापस आ सकेंगे? क्या उनके घर का जो सामान है या जो चीज लूटी जा चुकी है, क्या वो दोबारा से वहां पे उनको सेटलमेंट हो सकेगी? लेकिन अभी तक वहां पर पुलिस की ऐसी कोई तादाद की इतलात नहीं मिली कि पुलिस वहां पे बड़ी तादाद में मौजूद हो। सर ये बताइए कि जनाजा पढ़ाने के लिए लाहौर से कोई स्पेशल साहब गए वहां पे? जी बिल्कुल, जो क़यादत थी उन्होंने सोशल मीडिया में बहुत देर से ये कंपेन की हुई थी कि जो सरबराह है वो खुद वहाँ पे 9:45 पर जनाजा के लिए वहां पर जाएंगे, तो फिर ये हमारी क़यादत के अंदर वहां पे जो उनके लोकल अमीर है, जो भावनगर के अमीर है, अमीर नसरुल्लाह, और वो भी वहां पे मौजूद थे। तो उनकी क़यादत के जो अफराद, ये जनाजे को लेट करने का मकसद भी यही था कि वहां पर वो जो है वो पहुंचे हैं। उसके बाद फिर रात के टाइम तकरीबन 10 बजे के करीब वहां पे इनका जनाजा पड़ा गया है। जो अफराद की तादाद थी वो 8 से 10 हज़ार के करीब जो बताई जा रही है, तो वहां पे पुलिस ज़राए ने हमें बताया है। तो इतनी बड़ी तादाद में वहां पर ये लोग मौजूद थे, तो पुलिस को इसका पहले से इंतजाम करना चाहिए था ताकि वहां पे किसी भी किस्म की जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है ना पैदा होती। लेकिन बदकिस्मती के साथ ये पिछले कुछ हफ्ते के अंदर जो कादियानी कम्युनिटी है उसके साथ बहुत ज्यादा जो है वो नारवा सलूक किया जा रहा है, बल्कि वो उनकी जो इबादत गाह है उनको तोड़ते तोड़ते उनके घरों को भी लूट रहे हैं, उनकी इमलाक को भी नुकसान पहुंचाया जा रहा है। सर एक चीज बताइए कि अभी तक पंजाब गवर्नमेंट या किसी ने इसका नोटिस लिया है चीज का, मरियम ने या किसी और ने? जी, अभी तक किसी ने भी, किसी पंजाब गवर्नमेंट ने या आईजी पंजाब ने या मुतल्लिका चीफ सेक्रेटरी ने, किसी ने भी इस वाकया का नोटिस नहीं लिया, क्योंकि हमने मुतअद्दिद तौर पे भावनगर के जो डीपीओ है उनसे राब्ता करने की कोशिश की है, लेकिन वो फोन पर जो अवेलेबल नहीं हो रहे। तो उनके दफ्तर का अमला कह रहा है कि साहब मीटिंग में मसरूफ है, साहब जो है वो अभी बात नहीं कर सकते। तो वहाँ पर जो दूसरे सोर्सेज है उनके जरिए से हमें सारी मालूमात मिल रही है, क्योंकि किसी भी गवर्नमेंट के ऑफिशियल ने अभी तक हमें आके ये स्टेटमेंट नहीं दी कि वो क्या असल में ये वाकया हुआ क्या था। जो हम ये जानना चाह रहे हैं कि जो डीपीओ है या उनसे पता लगे, या मुतल्लिका जो एसपी इन्वेस्टिगेशन है उनसे हमें पता लगे कि असल में ये वाकया हुआ क्या था। लेकिन बदकिस्मती के साथ ना तो अभी किसी के हाई ऑफिशियल ने इस बात का नोटिस लिया है और ना ही किसी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को काबू करने के लिए सरकारी इदारे ने हमारे साथ राब्ता किया। हमने बड़ी कोशिश की है, लेकिन अभी तक जो है वो हालत उसी तरह ही है। सोशल मीडिया पे तो ये हमारे पास भी इतला मिली थी, लेकिन जो वहाँ की खबरात है उस पर कोई खबर वगैरह आई इस बारे में? इतना बड़ा नुकसान हो गया, कोई वहाँ से मीडिया पे कोई न्यूज चल रही वहाँ लोकल जो है? जी
जी, मीडिया पे बिल्कुल जो सोशल मीडिया के ज़रिए जो लोकल है वहाँ पर 2 जो 3 से 4 अखबारात हैं उसमें ये सारा वाक़या आया, तो अब ये जैसे ही अब ये दिन गुज़र चुका है तो ये सारे उम्मीद है कि अब जितने भी अखबारात हैं उसके अंदर ये रिपोर्टरली वाक़या सामना जो हाइलाइट होता जाएगा। तो जो लोकल तौर पे वहाँ पे जो अखबारात है बहावर नगर की, उसमें तो हमें वहाँ पे पता लगा था कि उन्होंने ये सारा वाक़या को ज़िक्र किया है कि यहाँ पे इस तरह अफजल नामी शख्स था जिसको, तो उन्होंने कहा कि कादियानी जो है उन्होंने इसको मारा है, जिसके बाद उसकी मौत वाक़या होगी और यहाँ पर एक बहुत बड़ी तादाद जो है टीएलपी की अपने शहीद अमजद के लिए यहाँ पर इकट्ठी हुई है। तो मुख्तलिफ किस्म की जो अखबारात में न्यूज़ है वो आ रही है। तो अभी जैसे जैसे हालात मजीद ये दिन आगे गुजरता जाएगा तो सूरत हाल मजीद वाज़ेह होती जाएगी कि असल में ऐसे वाक़यात क्या हुए थे, हक़ाइक़ क्या थे और इस लूट मार के पीछे किसका हाथ है। ये जो अमलाक को नुकसान पहुँचाया गया, घरों को लूटा गया है और उनकी जो प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया गया, तो इसके सारे मुहलकात के लिए अब राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे पता लगेगा कि इसके साथ क्या असल वाक़यात हुए। सर ये बताइए कि एक और प्रोग्राम बन रहा है 15 तारीख को, मार्च को, क्या होने वाला है? 15 मार्च को कोई ऐलान हुआ है? जी बिल्कुल, 15 मार्च को जी वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो वज़ारत मज़हबी अमूर है उन्होंने बाकायदा तौर पे ये ऐलान किया है कि जो 15 मार्च का दिन है वो इसलिए मनाया जाएगा कि उसको हम तहफ़्फ़ुज़ यौम ख़त्म नबूवत के तौर पे मनाना चाहते हैं, ताकि वो ऐलान किया गया था कि इस्लामोफोबिया के खिलाफ जो इंटरनेशनल तौर पे जो बात की जाती है, जिस तरीके से ये कहा जाता है कि जी इस्लाम को बहुत ज़्यादा परेशानी है, लोग खाके वगैरह बनाते हैं या बातचीत करते हैं, तो उस ज़िम्मे में उन्होंने कहा था कि हुकूमत ने ये फैसला किया है। वज़ारत मज़हबी अमूर ने स्पेशल इसके ऊपर एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि 15 मार्च को यौम तहफ़्फ़ुज़ नबूवत रसालत सरकारी तौर पर मनाया जाएगा और इस्लामाबाद में भी जो है वो इसके ऊपर एक कॉन्फ्रेंस का इनकार किया गया। इसके अलावा वज़ारत मज़हबी अमूर ने एक फैसला भी जारी किया है कि तमाम जो दूसरे सूबे हैं जैसे सूबा पंजाब है, सिंध है, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान वगैरह में जितने भी ये वज़ारत मज़हबी अमूर के सेक्रेटरीट हैं उनको भी ये कहा गया है कि आप वहाँ पे तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की कॉन्फ्रेंस का इंतज़ार करें। और इसके अलावा उन्होंने अपने नोटिस में ये भी बताया है कि मौलाना हनीफ जलंधरी और मौलाना मोहम्मद अफसर हैदरी, मुनीबुर रहमान, अल्लामा साजिद मीर और अब्दुल मालिक खान साहब जो इनके जयद बड़े उलमा है, उनसे भी इस मामले में राब्ता करके लाहिर में बनाया जा रहा है कि 15 तारीख वाले दिन हम जो है ये यौम जो है तहफ़्फ़ुज़ नबूवत रसालत किस तरीके से मनाएं। तो ये एक सरकारी सतह पर मनाने की भरपूर तैयारी की जा रही है। सर ये बताइए कि इतने बड़े वाक़यात वहाँ पे हो रहे हैं, तकरीबन 2 हफ़्ते हो गए हैं जब से रमज़ान शुरू हुआ है, तेज़ी आई है और बड़ी तादाद में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिनको पता है कि ये सब कुछ ठीक नहीं हो रहा, तमाम शहरी पाकिस्तानी हैं और सारे को अपनी इबादत का हक हासिल है। तो उसके बावजूद वहाँ पे कोई आवाज़ क्यों नहीं उठ रही? क्यों नहीं लोग बोल रहे कि जनाब इस मुल्क में के ऊपर रहम करें और लोगों को सुकून से रहने दें? देखिए जी, सबसे बड़ी वजह ये है कि यहाँ पर हक की आवाज़ बयान कोई नहीं करता, वो दिल में रखते हैं। अगर यही लोग जो है अगर ये बयान करें या इसको बताएं कि जी हमने हक की आवाज़ को छुपाया नहीं है, बयान किया है, तो फिर अक्सर हालात और हो। कई ऐसे लोग हैं, कई अखबारात के जो सहाफ़ी है या कई जिनके ओनर हैं उनको भी इस बात का पता है, पुलिस के कई अफसरान हैं उनको इस बात का पता है कि यहाँ पर कादियानी कम्युनिटी के साथ एक सख्त नारवा किस्म का सलूक जो है वो जारी है, बल्कि वक्त गुजरने के साथ साथ उसमें शिद्दत आती जा रही है। लेकिन बदकिस्मती के साथ लोग सब कुछ देख रहे हैं, उनको पता भी है, लेकिन वो खामोशी इख्तियार कर चुके हैं क्योंकि उनको पता है कि अगर हमने कोई भी बात की तो हमारे खिलाफ कोई फतवा जारी हो जाएगा, हमारे खिलाफ कोई धमकी में कॉल आ जाएगी। जैसे हमने कल एक फुटेज में देखा है कि मुतलका SHO जब जो तरीके लबैक रियासतुल्लाह की लोकल बहावर नगर की जो इंतजामिया के जो बंदे थे TLP के उसके साथ बात कर रहा था, तो वो आगे थे उसके साथ गाली गलौज कर रहे थे, उसको काफिर काफिर कह रहे थे, उसके साथ बहुत बुरा सलूक कर रहे थे। तो ऐसे हालात के अंदर जब कोई शख्स कानून का सहारा लेने के बावजूद बेबस हो जाए, तो जो बाकी लोग हैं उनका भी इसी तरह का हाल है कि जो शख्स उसको पता है कि कोई भी शख्स जो है कादियानी कम्युनिटी के खिलाफ या हक की आवाज उठाएगा तो उसको या तो धमकी दी जाएगी या उसको काफिर करार दे दिया जाएगा या उसके खिलाफ झूठ निकाल के नारेबाजी की जाएगी। तो तमाम अफराद इस सारे मसले मसाइल से बचने के लिए सब कुछ जानते हुए खामोशी इख्तियार कर लेते हैं कि अगर हमारे मुंह से कोई ऐसी बात निकल गई या हमने कोई ऐसी बात कर दी तो वो कल को हमारे सामने एक बहुत बड़ी मुश्किल पैदा कर सकती है। एक चीज़ बताइए कि जो झगड़ा हुआ पानी की वजह से, उसमें जो लोग शामिल थे झगड़े में, उसमें अहमदियों के साथ झगड़ा हुआ या आपस में कोई झगड़ा हुआ? कोई है आपके पास इसकी इत्तला?
جی جو بات ہمیں وہاں کے ذرائع سے پتہ لگی ہے کہ وہاں پر جو مراد والا جو گاؤں ہے 166 چک جو ہے وہاں پر جو مین جو نمبردار جیسے ہوتے ہیں گاؤں میں نمبردار ہوتے ہیں یا چودھری ہوتے ہیں وہاں پر جو ہے وہ قادیانی جو ہے جماعت کے جو ان کے افراد ہیں وہ بڑے افراد ہیں ان کا وہ نمبردار تھے وہاں پہ. تو یہ جو دوسرا بندہ جو پتہ لگا تھا کہ جس کو امجد نامی بندہ ہے یہ بھی پہلے ان کے اسی کمیونٹی کے ساتھ تعلق رکھتا تھا اور اس کا ان کے ساتھ کچھ پہلے رشتہ داری بھی تھی. لیکن یہ آپس میں کچھ عرصے کے بعد ان کی ایک دو جگہ پانی پہ لڑائی ہوئی پھر کھیتوں کو وہ ٹھیکے کے اوپر لڑائی ہوئی تو ان کا اس کے بعد اس میں امجد نامی بندے نے جو نمبردار تھے جن کے ساتھ ان کا چل رہا تھا مسئلہ ان سے علیحدگی اختیار کر لی. تو اس کے بعد پھر ان لوگوں نے اس بات کا اندازہ لگایا کہ جب ان لوگوں نے علیحدگی اختیار کر لی تو اس کے بعد پھر جو دوسرے افراد ہیں انہوں نے فوری طور کے اوپر وہاں پر جو لوکل افراد تھے ان میں جو مینشن کیا گیا ایف آئی آر کے اندر بھی کہ منصور منہاس اور یاسر وغیرہ کہ یہ وہ ہے کہ جو وہاں پہ نمبردار بھی تھے اور قادیانی جماعت جو ہے ان کے ساتھ کا اثر افسوس بھی تھا. تو اصل بات یہ تھی کہ جب ان کی آپس میں لڑائی جھگڑا اور یہ آج تو پہلی دفعہ لڑائی بھی ہوئی یہ پیچھے کافی 3-4 ماہ سے ان کا آپس میں جھگڑا چل رہا تھا اور جھگڑا چلتے چلتے کبھی ختم ہو جاتا تھا کبھی یہ پھر صلح کر لیتے تھے. لیکن اس کے بعد جب یہ آخری دفعہ جھگڑا ہوا ہے تو ان لوگوں کے ان کی طرف سے بھی 2-3 بندے آئے ہیں ان کی طرف سے بھی آئے تو آپس میں گالی گلوچ کے بعد ہاتھا پائی شروع ہو گئی ہے. تو اس ہاتھا پائی کے بعد یہ جو امجد نامی بندہ ہے یہ وہاں سے چلا گیا ہے. تو اس کو رستے میں جب یہ گھر پہنچا ہے تو وہاں پر اس کو جا کے جو بتایا گیا میڈیکل رپورٹ میں کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا اور اس کی جو ڈیتھ آف کاز ہے وہ ہارٹ اٹیک ہے ہارٹ فیلئر ہے. تو اس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. لیکن ایف آئی آر کے اندر بھی جو واقعات لکھے گئے ہیں اس میں سراسر یہ بات لکھی گئی ہے کہ یہ لوگ جو ہے وہ شاعر اسلام کی کلم کلا خلاف ورزی کر رہے تھے ان کو منع کیا گیا. اس میں کوئی ایسا ذکر نہیں کیا گیا کہ وہاں پر ان کی آپس میں کیا رشتہ داری ہے کیا جھگڑا ہے کس بات سے لڑائی ہوئی. لیکن وہاں پر ساری بات ہی اور ہو گئی ہے اور اس میں سارا مسئلہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے شاعر اسلام کی خلاف ورزی کی ہے اور وہاں پر لوگوں کے جذبات مجروح کیے ہیں اور جب ان کو منع کیا گیا ہے کہ آپ یہ کام نہ کریں تو ان لوگوں نے ہمیں مارنا شروع کر دیا ہے. اور پھر ہم نے اپنی قیادت کو بلایا ہے اور قیادت نے آ کے کہا ہے کہ امجد کیونکہ ہمارا ایک بہت اہم سرگرم کارکن تھا ٹی ایل پی کا تو اس کو اس لیے نشانہ بنایا گیا ہے کیونکہ وہ ان کو شاعر اسلام استعمال کرنے سے منع کرتا تھا. تو لہٰذا ان لوگوں نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے اور اس کو شہید کر دیا ہے. تو اسی بات کا ایشو بنا کر تو وہ سارا واقعہ جو یہ بنا ہے تو یہ سارے جو سارے پیش آیا ہے اور ایف آئی آر اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر آپ کو نظر آ جائے گا کہ 302 109 قتل کی مشاورت کرنا 148 149 یہ دفعات لکھی ہوئی ہے. لیکن جو نیچے لکھا ہوا ہے اگر یہ واقعہ توہین مذہب کا ہوتا یا توہین رسالت کا ہوتا تو وہاں پر 298 بی یا 298 سی لگی ہوتی. لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ پولیس کو انہوں نے اعتبار میں لے کر پولیس نے اپنا کردار اس طرح کا ادا کیا ہے کہ انہوں نے نہ تو ان کو روکا ہے اور بلکہ الٹا ان کے پریشر میں آ کے انہوں نے ایف آئی آر دے دی ہے. اور بلکہ اگر یہ ان کو پروٹیکشن دی جاتی تو یہ وہاں پر رات کے وقت جو یہ واقعہ ہوا ہے ان کی املاک کو نقصان پہنچایا ان کے گھروں کی توڑ پھوڑ کی گئی ان کا سامان لوٹا گیا تو یہ واقعہ بالکل بھی نہ ہوتا. بہت شکریہ سر. شام کو دوبارہ آپ کو لائن پہ لیں گے وہاں کے حالات کے متعلق خبر رکھیں اور بتائیے گا. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ. جی ٹھیک. ناظرین رمضان کا مہینہ لوٹ مار لوگوں کے گھروں کو لوٹ لیا. قوانین اگر وہاں پہ موجود ہے اور ایک ایف آئی آر درج کی جاتی ہے اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے کیا معاملہ ہوا ہے اور پھر پولیس ظاہر ہے بتاتی ہے کہ یہ اس کی موت کس طرح ہوئی ہے. کوئی بھی چیز ہو کسی کی موت ہو جائے اگر کوئی قتل بھی ہو جائے تو پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے. پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آنے کے بعد پھر پولیس جو وہ ظاہر ہے وہ راستہ اختیار کرتی ہے اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی موت کیسے ہوئی. لیکن کیونکہ پاکستان میں آپ سب کے علم میں کہ کافی دنوں سے یہ حالات تھے اور ہمارے پروگرام میں بھی آپ نے بارہا دفعہ سنا کہ مذہبی رنگ دے کے وہاں پہ ایسا ایک خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے اور یہ بھی اطلاع ہے کہ ابھی چند دنوں میں ایک اور بھی کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسے لوگ اس میں ملوث ہیں جو اس کا دھندا کرتے تھے مذہب کا کاروبار کرتے تھے اور انہوں نے بڑی تعداد میں ایسے گیم ڈالی سوشل میڈیا کے ذریعے کہ کوئی 800,000 لوگ جو ہے جیلوں میں پہنچ کے ان کو بلیک میل کرتے تھے ان سے پیسے لیتے تھے. اب اگر دیکھیں تو کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ کسی کے گھروں کو لوٹ لیں اور کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ
चादर और चारदीवारी का एहतराम ना करें, रमज़ान का महीना हो या नॉर्मल पूरा साल भी आपको इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। इस्लाम ने कहाँ पे इन चीज़ों की तरफ, वहाँ हर जगह पे ये कहा गया कि कवानीन का एहतराम करें, जो भी मुल्क के कवानीन है उसके मुताबिक आपको चलना चाहिए। अब जनाब ये हालात पाकिस्तान में क्यों बनाए जा रहे, इसकी भी एक बहुत बड़ी वजह है, हम अगले प्रोग्राम में आपको बताएंगे। और गवर्नमेंट क्यों खामोश रही? अगर इनका अपना मकसद हो तो वहाँ पे डी चौक हो या कहीं भी हो तो वहाँ पे फ़ौज की गाड़ियाँ पहुँच जाती है, रेंजेस पहुँच जाती है, दूर से नहीं आनी होती। हर इलाके में इनके कोर कमांडर बैठे हुए हैं, हर इलाके में फ़ौज भी बैठी है, रेंजेस भी बैठी। लेकिन इस तरह लोगों के घरों को लूटना और उनको गिराना और उन पे हमले करने, ये मेरा ख़्याल है कि कोई मज़हब इसकी इजाज़त नहीं देता। बहुत से लोग कहते हैं जी ये जो अहमदी है ये इबादत नहीं कर सकते। वो भी हर एक को अपनी इबादत का हक हासिल है। आप अपनी इबादत करें और जो दूसरे लोग कर रहे हैं उनको अपनी इबादत करने दें। मगर इस तरह तवज्जो नहीं दी जाती। बहाने ढूँढे जाते हैं और लोगों को इस तरह तशद्दुद का निशाना बनाने के लिए पिछले चंद दिनों से कोई ना कोई हमारे पास भी इत्तला मिलती है। अभी कराची से भी मेरे पास एक इत्तला है कि वहाँ भी मज़हब के नाम पे लोगों को लूटा गया है और किसी से 10,000 रुपये खींच लिए गए है, किसी की टाँग या पाँव से बाइक गुजारी गई है और उसकी पाँव की हड्डी भी टूट गई है। तो ये पता नहीं कौन-सा मज़हब आप लोग बता रहे हैं। और इंटरनेशनल लेवल पे जो हालात बने हुए हैं, पाकिस्तान पे नज़रें लगी हुई हैं और जो दूसरे ममालिक हैं वो तो पहले ही चाहते हैं कि पाकिस्तान में कोई ना कोई ऐसे मामलात होते रहे कि पाकिस्तान तरक्की ना कर सके। शाम को दोबारा आपको अपडेट देंगे, अभी तक के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। जैसा कि आज एक प्रोग्राम में हम आपको बता चुके हैं कि बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पाकिस्तान में पेश आया और हालात कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं। दिन ब दिन आप देखते हैं कोई दिन ऐसा नहीं जिस दिन इस तरह की कोई इत्तला ना मिले कि अहमदियों के घरों पे हमले किए जा रहे। और 74 के बाद से कई दफ़ा इस तरह के वाक़यात पेश आए। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब से पूछेंगे कि खान साहब ये जो वाक़यात है इनको गवर्नमेंट कंट्रोल करना नहीं चाहती या कर नहीं रही, क्या वजह, आप क्या बता रहे हैं? देखें, बात यह है गवर्नमेंट डरती है। जो इन वाक़यात को कंट्रोल करने से उनका अपना इक़्तिदार जो है वो खतरे में जाता है, क्योंकि तहरीक लब्बैक वाले हैं वो बहुत जल्दी लोगों को सड़कों पर ले आते हैं और उनके साथ हजारों की तादाद में लोग जो है वो निकल आते हैं। और जिससे लाजमी एक बदअमनी फिजा पैदा होगी, पुलिस लाठी चार्ज करेगी या उनको रोकेगी, तो अगर रोके तो ज़ाहिर है कि फिर उससे एक क्लैश की सूरत पैदा होती है और उससे हुकूमत जो है वो कमज़ोर होती है। जो एक वाक़या जो एक जगह हो रहा है वो फिर जगह जगह उसके रिएक्शन में रद्द-ए-अमल के तौर पर शुरू हो जाएगा। इसलिए बज़ाहिर ये नज़र आता है कि हुकूमत के डरने की वजह यही हो सकती है। एक तो ये कल का जो वाक़या है चक मुराद वाला भावलनगर का, वो शायद आपने शुरू में तफसील में नहीं बताया कि वाक़या असल में क्या हुआ है और उसमें कहाँ किसका कसूर है। तो ये बहाना बनाया जाता है इस किस्म के वाक़यात का कि भाई मीनारे गिराने हैं आपने, उसके लिए आप एहतजाज कर रहे हैं। तो जगह जगह ये तहरीक लब्बैक इसमें सबसे आगे है। वो पुलिस के साथ अभी गुफ्तगू शनीद हो ही रही थी कि उसके दौरान ही उन्होंने जो है अपने हमले शुरू कर दिए और वो जो दो पार्टियों की लड़ाई हुई है उसमें जो बंदा एक हलाक हो गया, जो कहा जा रहा है, जो मेडिकल रिपोर्ट यही है कि भाई दिल के दौरे पड़ने से हलाक हुआ है। तो उसका इल्जाम जो है वो मुखालिफ पार्टी ने इन पे जमात अहमदिया के अफराद पे लगा दिया कि इन्होंने मारा है, जबकि वहां पे जमात अहमदिया का कोई फर्द वहां पर मौजूद नहीं था उस लड़ाई के वक्त के अंदर। और इसीलिए आप देखें सारी वीडियोस को, जो 8-10 वीडियोस उस बारे में निकली हुई है कि पुलिस ने उनको समझाने की कोशिश की है कि भाई इस वाक़े की आप मेडिकल रिपोर्ट जो पोस्टमार्टम है वो होने दें, उसके बाद फिर हम FIR जो है वो दर्ज कर लेंगे जिनके खिलाफ आप कहते हैं। और वो बज़ाहिर मौलवी साहब मान भी गए हैं और उन्होंने ऐलान भी किया है, उसकी वीडियो भी मौजूद है कि भाई अगला स्टेप हम ये उठाएंगे कि हम यहीं बैठे रहेंगे
اور جس بچہ فوت ہوا ہے اس کے والد اور ان کے اور ہمارا آدمی جو ہے وہ رسا اور جماعت تحریک لبیک کے دو نمائندگان جو ہیں وہ اسپتال ساتھ جائیں گے، وہاں پہ میڈیکل چیک اپ ہو، وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ ہوگی، پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد پھر ایف آئی آر لکھی جائے گی، اور ایف آئی آر کے بعد پھر ہم اناؤنس کریں گے ہمارا اگلا قدم کیا ہے۔ یہاں تک بات ہونے کے باوجود تو ان کو پتا تھا کہ بھئی ایف آئی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں اصل بات باہر آ جانی ہے کہ اس میں کسی احمدی کا دخل نہیں، طبعی موت ہے۔ انہوں نے پھر یہ اس سے پہلے یہ ہنگامہ کھڑا کر کے اس میں گھروں کا بھی نقصان ہوا ہے، لوگوں کا مالی نقصان بھی ہوا ہے۔ اب یہ ساری کارروائی جو ہے دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور حکومت کو یہ بات سمجھنی چاہیے، جو سمجھنے والی بات یہ ہے کہ یہ فتنۃ الخوارج جس کو ہمارے سپہ سالار اعلیٰ صاحب کہتے ہیں، یہ اسی کو سپورٹ کرنے کے لیے اندرونی طور پر خطے جو ہے وہ ڈیولپ کیے جا رہے ہیں، تاکہ بارڈروں کے اوپر جو ہے وہ تحریک طالبان والے گڑبڑ کر کے فوج کو وہاں مصروف رکھیں، اور وہاں پر فوج ہماری جو ہے وہ انوالو رہے اس کے اندر، اور ملک کے اندر جو ہے وہ یہ ان قسم کے لوگوں کو چھوڑا جا رہا ہے تاکہ یہ جتھے جو ہیں یہ ملک میں جگہ جگہ ایسی فساد برپا کر کے اور ملک کو کمزور کرنے کے لیے جو بھی اسکیم جس کی بھی ہے اس میں یہ حصہ ڈال رہے ہیں، اور حکومت اس طرف توجہ نہیں کر رہی، جس کا نقصان حکومت کو خود بھی ہوگا، نہ صرف حکومت کو ہوگا بلکہ پورے ملک کو ہوگا۔ خان صاحب، کوئی بھی واقعہ ہو جاتا ہے وہاں پہ روزانہ لوگوں کی موت ہوتی ہے، پوری دنیا میں ہارٹ اٹیک سے بھی مرتے ہیں لوگ، حادثات میں بھی مرتے ہیں، قتل بھی ہوتے ہیں، لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ جب آتی ہے تو اس کے بعد بھی قوانین ہاتھ لینے کی میرا خیال اجازت نہیں ہے، جس پہ بھی کوئی یہ الزام ہوئے اسے عدالت میں پیش کیا جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب وہاں کے قوانین، عدالتیں بے بس، پولیس بے بس، اور یہ ہجوم جہاں مرضی اکٹھا ہو کے لوٹ مار شروع کر دے۔ واحد صاحب، جہاں پر نیت فساد کی ہو، جہاں پر اس نیت کے ساتھ لوگوں کو اکٹھا کیا جائے کہ جہاں ہم نے ہنگامہ برپا کرنا ہے، جس کو بنیاد بنا کے اور مزید ہنگامے کرنے ہیں، وہاں پھر یہ قانون یہ اس بات کے کوئی پیچھے رہتا ہے۔ اب سرجانی ٹاؤن کراچی کے اندر جو کچھ ہوا ہے جمعے کے دن، اس کے لیے مجھے بتائیں کون سی پوسٹ مارٹم رپورٹ کی ضرورت تھی یا کسی اس کی؟ صرف جمعے کے لیے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں دیکھ کے باہر موب اکٹھا کر لیا، مقصد ان کا فساد برپا کرنا تھا اور وہ انہوں نے کر لیا وہاں پہ اوپر۔ ہمارے بندے بھی گرفتار ہو گئے اور ان کا بھی اپنا کام جو ہے وہ انہوں نے نعرے بازی کر کے اور اپنے آپ کو، مقصد تو انہوں نے اپنے کو دکھانا ہے کہ بھئی ہم طاقت میں ہیں اور حکومت ہمارے نیچے لگنے کے لیے تیار ہے۔ آگے ان کی کیا پلاننگ ہے، یہ چھوٹے چھوٹے بظاہر جو ٹریلر چل رہے ہیں، اس کے بعد جو اصل کہانی سامنے آئے گی تب حکومت کو ہوش آئے گی، تو اس وقت گزر چکا ہوگا۔ خان صاحب، ایک اطلاع ہمارے پاس چند دن پہلے آئی تھی کہ یہ جو توہین مذہب کے خلاف اس وقت گورنمنٹ حرکت میں آئی ہوئی ہے، ہزاروں لوگ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں، 800 ہیں، 1000 ہیں، اور اب انہوں نے ایک نیا طریقہ ڈھونڈا ہے اور اس پر مذہبی یہ ہنگامہ رائی کرنے کا پروگرام ہے، اور احمدیہ جماعت کو نشانہ بنایا جائے گا 14-15 تاریخ کے درمیان۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کی ہماری ایجنسیوں کو خبر نہیں ہوتی؟ ایجنسیوں کو خبر ہوتی ہے، اور یہ ایجنسیاں اگر چاہیں تو اس کو روک سکتی ہیں۔ یہ جو 15 مارچ کو دن منا رہے ہیں، اس دن کو جو نام دیا جا رہا ہے وہی فساد کی، مطلب اس سے فساد کے پڑنے کا امکان زیادہ نمایاں ہے۔ یہ جو وہ مذہبی طبقہ، انتہا پسند طبقہ جو مذہب کو سمجھتا نہیں ہے، صرف مولوی کی بات کو ہی مذہب سمجھتا ہے، مولوی اس کو اشتعال دلانے میں مزید کامیاب ہوگا اس نام کے اوپر جو اس کا نام رکھا گیا ہے۔ اس لیے یہ حکومت کو بھی نظر آ رہا ہے، یہ ایجنسیوں کو بھی نظر آ رہا ہے، لیکن یا تو وہ اس کا حصہ بن رہی ہیں اس ساری ہنگامہ رائی کا جو کچھ ملک کے اندر ہو رہا ہے، یا پھر یہ کہ ان کو اتنی سمجھ نہیں ہے یا وہ اس طرف توجہ نہیں دے رہی کہ بھئی اس سے جو نقصانات آگے جا کے ہونے ہیں وہ اس کو چھوٹا نقصان سمجھ کے ہم اس پہ قابو پا لیں گے۔ اصل میں تو یہ ایک بنیاد بنے گا ایک بڑے فساد کی، ایک بڑے فساد کے الاؤ کی۔ خان صاحب، بڑے فساد اس سے پہلے بھی 74 میں بھی آپ نے دیکھا، وہاں پہ پاکستان میں بہانہ بنا کے اسی طرح کے حالات پیدا کیے گئے تھے، اور کئی دفعہ یہاں پہ ایسے واقعات بھی ہوئے کہ جو مسیح برادری ہے اس کو بھی نقصان ہوا، لیکن اس سے کوئی سبق تو حاصل ہوتا نہیں ہے، جس کا نقصان ہو گیا وہ بس
صبر کرے اور کوئی حل ہی نہیں اس کے پاس. جو کچھ اب نظر آ رہا ہے اس سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ایم ڈی او کو صرف استعمال کیا جا رہا ہے اس لیے کہ وہ کمزور ہیں, انہوں نے کوئی احتجاج نہیں کرنا, ان کی وجہ سے کسی دوسری پارٹی نے میدان میں نہیں نکلنا اس کی حمایت کے اندر. اور اصل میں ان کا جو ایجنڈا ہے وہ پاکستان کو کمزور کرنے کا ہے, پاکستان کے اندر ایک کھیل کھیلنے کا ہے. جو کچھ بارڈروں پر کیا جا رہا ہے ویسی کیفیت جو ہے وہ ملک کے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں, اور ایم ڈی او کو صرف کمزور ہونے کی وجہ سے وہ استعمال کر رہے ہیں. آپ سمجھتی ہیں کہ ابھی بھی وہاں جو ہمارے پاس اطلاع ہے کہ حالات ٹھیک نہیں اس علاقے میں, ابھی تک ہونا تو یہ چاہیے تھا, وہ رینجرز بلا سکتے تھے, فوج بلا سکتے تھے, حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے پولیس بلا سکتے تھے بھاری نفری میں, تو گورنمنٹ اس طرف توجہ کیوں نہیں دے رہی؟ دیکھیں سرجانی ٹاؤن کے اندر تو رینجرز کو بلایا گیا تھا, لیکن پھر بھی گرفتاریاں ہماری ہوئیں, ہمارے بندے پکڑے گئے, لوگ جمعہ نہیں پڑھ سکے. تو یہ جب تک کسی رینجرز کی کسی اگر حکومت چاہے تو اس کی صرف پولیس کا محکمہ ہی ان معاملات کو کنٹرول کر سکتا ہے, لیکن اس کے لیے نیت چاہیے, اس کے لیے عزم چاہیے, اس کے لیے ایک احساس چاہیے کہ ہاں یہ معاشرے کے لوگ جو ہیں یہ بھی ہمارے شہری ہیں, ہم نے ان کی حفاظت کر رہی ہیں. لیکن آوے کا آوائی جو ہے وہ الٹا ہوا نے صرف اپنے اقتدار سے ہے, کیونکہ اقتدار اس ڈاواڈول چل رہا ہے تو وہ اسی سے ان کو فرصت نہیں مل رہی کہ وہ جو دن ان کا گزر رہا ہے وہ اسی کی فکر میں رہتے ہیں کہ ہاں اگلا دن بھی ایسے ہی گزر جائے. انٹرنیشنل لیول پہ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو اس طرح کے واقعات ہیں اس کو کس طرح ایسی جگہ پہ پہنچانا چاہیے جہاں پہ انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں یا دوسرے جو لوگ ہیں وہ اس پر آواز اٹھائیں؟ دیکھیں مبارک صاحب, اس بارے میں آواز تو اٹھائی جاتی ہے, کوشش بھی کی جاتی ہے, لیکن انٹرنیشنل لیول پر جو ممالک ہیں ان کی اپنی ترجیحات ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اگر اس کے اندر سیاست انوالو ہوتی تو یقیناً اس کے اوپر حکومتیں بھی بولتی, حکومت ایکشن بھی لیتی, جیسا کہ لشکر طیبہ کے ساتھ ہوا. حافظ سعید کے لیے دیکھیں دنیا اٹھی کہ نہیں اٹھی, کہاں دنیا پاکستان میں چھایا ہوا تھا, وہ آج مریدی کا کوئی نام نہیں لیتا, حافظ سعید کا کوئی نام نہیں لیتا, اس لیے کہ اس میں سیاست انوالو تھی, اس میں کشمیر کے معاملات انوالو تھے, اس پر الزام یہ تھا کہ وہ کشمیر کے اندر جاتے بیچتا ہے. تو انڈیا نے چھوڑ ڈالا, دنیا کے اندر انڈیا کی آواز ہے, اس کو بند کر دیا گیا. حکومت پاکستان نے بھی جو اس کو بڑی اٹھاتی تھی ہمارے اسٹیبلشمنٹ, وہ چپ کر کے بیٹھ گئی اور اس کو گھر میں نظر بند کیا ہوا ہے. تو یہاں کیونکہ سیاست انوالو نہیں ہے, یہاں صرف ایک مظلوم طبقہ ہے جو متاثر ہوتا ہے, اس لیے حکومتیں بھی جو ہے وہ نارمل پروگریس سے زیادہ آگے نہیں بڑھتی. لیکن کوشش بہرحال جاری رہنی چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں جاری ہوگی اس معاملے میں. جن کے ذمہ بھی یہ کام ہے وہ یقیناً اس کے اوپر اپنا ذمہ داری ادا کر رہے ہوں گے. بہت شکریہ خان صاحب کا. کوشش جاری رہنی چاہیے. دیکھیں چیز یہ ہوتی ہے کہ آواز اٹھانی چاہیے, خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے. آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, میڈیا کا دور ہے, اور آپ کے پاس جتنی بھی سورسز ہے, طاقت ہے, حالات کو نارمل لانے کے لیے کوئی نہ کوئی آپ کو بڑا کچھ نہ کچھ طریقہ جو ہے وہ اختیار کرنا پڑے گا. آج کے دور میں جو لوگ میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ آنے سے ڈرتے ہیں انہیں بھی میرا خیال ہے سوچنا چاہیے, اگر وہ اس قابل ہے تو ظاہر ہے, اور آپ کے پاس راستہ بھی کوئی نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی آخری واقعہ نہیں ہوگا, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک خطرناک پروگرام بنا ہوا ہے پاکستان میں, اور یہ میں نے آپ کو 2-3 دن پہلے بھی پروگرام میں بتایا تھا. سوشل میڈیا پہ اور لوگ بھی بتا رہے ہیں کہ ایک مذہبی رنگ دے کے پاکستان کے حالات خراب کیے جائیں گے, اور یہ وہ طبقہ ہے جس طرح ابھی خان صاحب نے کہا جو پاکستان کو کمزور کرنا چاہتا ہے, پاکستان کو ترقی میں دیکھنا نہیں چاہتا. اور میں اپنے سپہ سالار کو بھی کہوں گا کہ سر آپ آ کے یہاں پہ بتاتے ہیں لوگوں کو کہ پاکستان محفوظ ہاتھوں میں, پاکستان کے بارڈر جو ہیں وہ محفوظ ہیں, اور پھر پاکستان کے اندر اس طرح کی لوٹ مار ہو تو اس کا جواب کون دے گا؟ موجودہ گورنمنٹ جو کٹ پتلی ہے اس کا تو اپنا نہیں پتا, وہ ڈاما ڈول ہے, اس کو تو ٹرمپ نے انڈر پریشر کیا ہوا ہے.
اور وہاں سے وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے کون سی خبر یا کون سے آرڈر جاری ہوتے ہیں۔ آپ سب کے علم ہے کہ یہ جو مذہبی فساد ہے یہ پیدا کرنے کے لیے شاید کوئی ایسا راستہ اختیار کیا جا رہا ہو کہ گورنمنٹ کو بھی فارغ کیا جائے اور پھر وہی کام ہو جائے جو پہلے پاکستان میں ہوتا تھا۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ہم یہ بہانہ بنائیں کہ اقتدار اب ہمارے پاس ہی آئے گا اور یہ لوگ کنٹرول نہیں کر سکتے۔ بڑی لمبی سازش ہوتی ہے پیچھے، یہ نہیں کہ ایجنسیوں کو نہیں پتہ، ہر ایک کو پتہ ہوتا ہے، اور لوگوں کے گھر لوٹ لیے، لوگوں کو وہاں پہ جو نقصان پہنچا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آج کے دور میں مہنگائی اتنی ہے کہ ایک چیز بھی گھر کی خریدنی کتنی مشکل ہے، اور جنہوں نے یہ کار ثواب میں حصہ لیا ان کو بھی شرم آنی چاہیے، ان کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ لوٹ مار کر کے آپ رمضان میں کون سی نیکی کما رہے ہیں۔ اس مذہب نے اجازت دی ہے کہ لوگوں کے گھروں کو جا کے لوٹے، اس مذہب نے کہا کہ وہ چیزیں لا کے اپنے گھر میں آپ استعمال کریں۔ اگر تو آپ اس کو حلال سمجھتے ہیں تو بتائیے آگے۔ ناظرین، پاکستان میں مذہبی فتنہ پھیلانا بڑا ایزی کام ہے، آسان، اس سے آسان کام کوئی۔ دیکھیں نا، فتنہ پھیلانے کے لیے لاہور سے نارووال اسپیشل چلے گئے صاحب، وہاں پہ کوئی جنازہ پڑھانے والا نہیں تھا، مقصد جنازہ کا نہیں تھا، مقصد یہ تھا کہ فتنہ جو ہے اس کو ذرا ہوا دیں، اور پھر وہ پروگرام جو بنا ہوا تھا اس پہ عمل کیا گیا۔ شام کو کوشش کریں گے مکمل اپڈیٹ لیں کہ کتنا نقصان ہوا ہے، اتنی جلدی تو نہیں پتہ چلے گا، جیسے جیسے ہمارے پاس اپڈیٹ ہوگی آپ کو بتاتے رہیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ ناظرین، عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے ایک کامنٹ سے کل، اور یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں عبدالقیوم صاحب یا میرے کہنے پہ امریکہ کی طرف سے آرڈر آتے ہیں۔ امریکہ کے جو صدر ہیں ان کا اپنا طریقہ کار ہے، اور جو بھی حالات ہوتے ہیں ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو اپڈیٹ کرنا، نہ تو ہم امریکہ کے ساتھ رابطے میں ہیں نہ اور کسی کے ساتھ رابطے میں، جو حالات ہیں اس پہ بات چیت ہو رہی ہوتی ہے۔ اس لیے کامنٹس میں تھوڑا سا تمیز کا دائرہ اختیار کریں، کیونکہ بدتمیزی سے آپ یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی کس ماحول میں کس گھر میں پرورش ہوئی ہے۔ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کامنٹس ڈیلیٹ کر دی جاتے۔ سر یہ بتائیے، رشیا کی طرف سے اس وقت ایک اعلان ہوا ہے، وہ بتائیے کیا حالات ہے یوکرائن کے اس وقت؟ عمر صاحب، جیسے آپ نے فرمایا میں بھی ایسے ہی بولوں گا کہ کچھ اچھے لوگ، کچھ لوگ جو ہوتے ہیں 1% میں بھی اس طرح کا ان کا شاید جو دماغ ہے وہ صحیح نہیں ہوتا، یا وہ زیادہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہوتے ہیں، تو یہ بدتمیزیاں کرتے رہتے ہیں۔ لیکن اچھے انسان جو ہیں وہ ہمیشہ تعریف کرتے ہیں، اور آپ کے پروگراموں میں بے شمار لوگ ہیں جو 98% سے زیادہ اچھے کمنٹس دیتے ہیں، وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ اور جاہل ان پڑھوں کا آپ دیکھ لیں کہ وہ شیخ سعدی نے ایک بہت مشہور بات کی تھی کہ وہ بھونکنے والی چیز ہر کسی کے اوپر بھونکتی ہے، وہ نہیں دیکھتی بادشاہ ہے، فقیر ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے، اور گزرنے والے گزر جاتے ہیں۔ لیکن یہ کچھ لوگ ہوتے ہیں 1%۔ ابھی مبصر یہ ہے کہ کل سے پیوٹن کی آرمی کا جنرل ایک بیان دے رہا تھا کہ ہم نے یوکرین کی فوج کے اوپر گھیرا ڈال دیا ہے، وہ کیو یعنی اس کے دارالحکومت کے آگے پیچھے جتنی فوج ہے ہم نے گھیرے میں لے لی ہے۔ لیکن آج صبح انہوں نے کنفرم کر دیا کہ اس کی 10,000 فوج ہمارے گھیرے میں آ گئی ہے، وہ کسی ٹائم ہاتھ کھڑے کریں گے، اور یوکرین کا صدر جو ہے وہ بہت برے طریقے سے، جس کو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈیفیٹ اس کو ملنے والی ہے، اور یہ خود ڈکلیئر کرے گا کہ ہم ہار گئے ہیں رشیا سے۔ اور یہ ٹرمپ، آپ حیران ہوں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بالکل نہیں بول رہا، کوئی بیان نہیں دے رہا کہ رشیا جو ہے، اور رشیا نے جتنی بمباری کی آپ کو پتہ ہی ہے 2-3 دنوں میں کتنی سخت اس نے بمباری کی ہے۔ وہ کہتے ہیں بارش کی طرح اس کے میزائل اور بمز اور باقی جو اٹیکس اس کے جو ہوتے ہیں اسٹریٹجی، وہ سب بارش گر رہی تھی یوکرین کے اوپر۔ اور وہ علاقہ جو یوکرین ان کا قبضہ کیا ہوا تھا، اس کے جنرل نے کل بیان دیا تھا کہ ہم نے ان کو وہاں سے ایسا نکالا ہے کہ قیامت تک یاد کریں گے۔ وہ سارا علاقہ انہوں نے خالی کیا، ان کی فوج گھیرے میں آ گئی ہے، اور یہ ایک بہت بڑی ڈیفیٹ ہوگی یوکرین کے لیے، اور اسپیشلی وہ لوگ جو اس کو بیک کر رہے تھے۔ سر یہ بتائیے کہ ایک انٹرنیشنل اس وقت خبر چل رہی ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ مدد کر رہا ہے
اس کی یوکرائن کی آپ سمجھتے کوئی اس طرح کے حالات ہیں؟ بات یہ ہے کہ رشین مبارک صاحب اس نے خود بولا ہوا ہے نا، اس نے بولا ہے کہ میں رشین کو پورا یورپ کی فوج تمام ہتھیار لے کے بھی حملہ کر دے تو رشیا سے جیت نہیں سکتے. یہ اس کا یہ جو پوائنٹ ہے اس میں بڑا وزن ہے. اور نیچرلی جب رشیا اتنے سخت اٹیک یہ ایک ہفتے سے کر رہا تھا تو ٹرمپ بولا نہیں ہے، انہوں نے کنڈیم نہیں کیا. ایک بھی رشین کسی ایکشن کو امریکہ نے کنڈیم نہیں کیا. جیسے ہم نے پہلے بولا نا ادھر یونائٹڈ نیشنز میں نہ ادھر وربلی یا دنیا کو کوئی کمیونیکیٹ کیا ہو، بالکل خاموش. تو اس کا ٹرمپ کا کیا مقصد ہے اندر؟ ٹرمپ کیا حاصل کرنا چاہتا ہے رشیا کے ساتھ مل کے اور رشیا کو سپورٹ کر کے رشیا اس کو سپورٹ کرے گا؟ تو یہ ایک بہت بڑے قابل آدمی نے کمنٹ دیے تھے کچھ ہفتے 2 ہفتے پہلے کہ پروبیبلی امریکہ جو ہے یہ گرین لینڈ پہ قبضہ کرے گا اور اس کے لیے یہ جو ہے وہ پوٹن کو سپورٹ کر رہا ہے تاکہ پوٹن بعد میں کوئی انٹرنیشنل لیول کے اوپر ہماری مخالفت نہ کرے. اور ادھر آپ کو پتہ ہے کہ جب ٹرمپ سے انہوں نے تائیوان کا سوال کیا تھا کہ یہ چائنا اس کو کلیم کر رہا ہے اور چائنا کہتا ہے یہ میرا حصہ ہے، تو اگر چائنا اس کے اوپر حملہ کر دیتا ہے تو آکوپائی کر لیتا ہے، یہ قبضہ کر لیتا ہے، تو تمہارا کیا ری ایکشن ہوگا؟ تو ٹرمپ خاموش ہو گیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک بہت بڑی کوئی ایسی چیز چل رہی ہے ان تینوں ملکوں کے درمیان جو کہ ٹرمپ آپ کو پتا ہے یورپ کو اس نے بالکل لفٹ نہیں دی، اس نے نیٹو کو بالکل لفٹ نہیں دی، بلکہ بہت سارے پروگراموں سے یونائٹڈ نیشن سے یہ نکل کے باہر آ گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ٹرمپ اندر سے کر رہا ہے. اور یہ مت بھولیں مبارک صاحب کہ اس نے پاکستان کے اوپر بہت بڑا پریشر ڈالا ہوا ہے. یہ جو لاکھوں پاکستانی نکالتا جا رہا ہے یہ پریشر ہے ایک بہت بڑا کہ تم نے ہماری بات نہیں مانی، اب تمہارے ساتھ ہم کیا کرنے والے ہیں. اور یہ جب رشیا ابھی جیسے جیت جائے گا، جیسے ابھی آج کا بیان تھا اس کے جنرل بولا ہم نے گھیرا ڈال لیا، اس کی فوج ہینڈ اپ کرے گی یا یہ خود ڈیفیٹ ڈکلیئر کرے گا، تو اس کے بعد یہ پاکستان کی طرف جائے گا پھر. اور پاکستانی جو ہے جو بدماشی جو گنڈا گردی وہاں پہ چل رہی ہے 2.5-3 سال سے، پھر ان کے آپ دیکھیں گے کہ کیا اشر ہونے والا ہے. سر یہ بتائیے کہ آنے والے دنوں میں کچھ اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آئیں گی کہ پورے یوکرائن کو ہی روس اپنے کنٹرول میں کر لے؟ رشین کی فوجیں اس کے جنرلز کے مطابق جو اس نے نیا چیف آف آرمی اسٹاف بنایا تھا، ابھی تو ایک جنرل بنایا تھا جس کو سارا ہینڈز اوور کیا یہ پورا ایریا، اس نے بیان دیا تھا کہ ہماری فوجیں لگاتار ایڈوانس کر رہی ہیں اور ہم میکسیمم یوکرین کا ایریا قبضہ کریں گے اور کر رہی ہیں ہماری فوج. اور اسی کی کنٹیکسٹ میں یہ آیا کہ اس کی 10,000 فوج ہمارے گھیرے میں آ گئی ہے. اور یہ اس نے یہ بھی ایک بیان دیا تھا کہ یہ جو اس کا دارالحکومت ہے وہ اس کے اوپر ہم نے سرکل ڈال لی ہے، سرکلی اس کو گھیرے میں لے لیا ہے. تو یہ اس سے لازمی بات ہے کہ اگر وہ کیو تک پہنچ جاتے ہیں اور ابھی تک معاہدہ نہیں ہوتا اور ان کی فوجیں چل رہی ہیں، یوکرین کو کوئی مدد نہیں آ رہی. آپ کو پتہ ہے مبارک صاحب کہ پیوٹن نے کل پرسوں جو دھمکیاں ماری ہیں اس کو فرانس کو اور اس کو انگلینڈ کو برطانیہ کو، اس نے بولا کہ میں میرے ساتھ ٹکر لگانے کے لیے بعد آ جاؤ، تو یہ خبردار کبھی بھی نہ سوچنا کہ تم رشیا کے اوپر اٹیک کر پاؤ گے یا تمہاری فوج ادھر آ جائے گی یوکرین کے اندر، کبھی بھی میں ایکسیپٹ نہیں کروں گا. اور وہ خاموش ہیں، وہ نہیں کریں گے. انہوں نے ہم کوشش کریں گے کہ اگر ہماری فوج، لیکن یہ جو ابھی نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں یوکرین کے اندر رشین فوج کی ایڈوانسز، یہ بڑی خطرناک ہیں میرے خیال میں. ابھی بہت سارے لوگ اور ٹرمپ کی خاموشی، اوپر سے ٹرمپ بالکل خاموش ہے اور نیچرلی چائنا خاموش ہے چونکہ چائنا جو ہے وہ رشین کا ایک حصے دار ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں ایک بہت بڑے امریکن اینالسٹ نے بولا کہ یہ ٹرمپ رشین اور چائنا کیا کرنا چاہتے ہیں دنیا کے ساتھ یہ کسی کو ابھی تک پتہ نہیں لگ رہا. لیکن یوکرین جو ہے اس کی بیوقوفی تھی کہ اس نے رشیا کے ساتھ ٹکر لگا کے اپنی ساری چیزیں جو ہے گما دی ہیں. بہت شکریہ سر. جی جی خطرناک چیز یہ ہے جو اب میں آپ کو بتاتا ہوں، اب آگے کی داستان مجھ سے سن، وہ یہ ہے کہ یورپ کے سر پہ آ کے اب رشیا بیٹھ جائے گا اور یورپ کے امریکہ کے ساتھ تعلقات آپ سب کے علم میں ہیں. پچھلے 1 مہینے سے جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں اس کے رزلٹ کیا نکلنے والے، اور یہاں پہ جو
गेम डाली गई है अमेरिका की तरफ से, वो यही है कि इन सबको अब अकेला छोड़ दिया जाए। लेकिन यूरोप की यहाँ पे बहुत बड़ी गलती है कि इन्हें अपना बंदोबस्त करना चाहिए था और इन्हें अमेरिका जैसे मुल्क के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए। अमेरिका की तारीख आप पढ़ लें, किसी जगह भी कोई ऐसे रिजल्ट नहीं निकले। अपना मुल्क ही देख ले, पाकिस्तान बैडी बेड़ा पहुंच रहा है, बाद में बेड़ा गर्क हो गया, बैडी बेड़ा पता नहीं किधर गया। तो यूरोपियन इतने समझदार होने के बावजूद भी इस चक्कर में आ कैसे गए। अब रशिया वहाँ पे बैठ जाएगा आके और आप देखेंगे कि वो जब भी चाहे धमकियाँ देता रहेगा यूरोप को। लेकिन यूरोप को अभी भी ये सोचना चाहिए कि अपने आप को मजबूत करें और अलहदा अपना जो भी फौज है, सिस्टम है और इत्तेफाक बड़ी ज़रूरी चीज़ है। यहाँ पे अगर यूरोप टूट गया या कोई इस तरह की खबरें सोशल मीडिया पर चलाई जाती हैं तो मज़ीद हालात ख़राब होंगे यूरोप के लिए। और ये जंगे-जुंगे आप समझते हैं पता नहीं क्या हो जाएगा। जब से दुनिया बनी है जंगें भी चल रही है, लोग भी मर रहे हैं, कब्ज़े भी होते हैं, कब्ज़े छुड़ाए भी जाते हैं। लेकिन इस वक़्त यूक्रेन के लिए बहरहाल कोई अच्छी खबर नहीं है। जो मैं देख रहा हूँ आने वाले दिनों में कोई आधा यूक्रेन या 20% नहीं, पूरे का पूरा यूक्रेन जो है रूस के कब्ज़े में आएगा और फिर वो वहाँ पे इनके बॉर्डर पे आके अपनी फ़ौज बिठाएगा। ये गलतियाँ जो यूरोप ने की हैं, ज़ाहिर है सीखा नहीं है। इतने समझदार यूरोप के लोग हैं और ये तीसरे मोहल्ले में जाके उसकी बात मानते रहे अमेरिका की। हालाँकि रशिया के साथ इन्हें तल्लुकात बेहतर करने चाहिए थे, यूक्रेन को भी करने चाहिए थे और ये जंग ना होती। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, जर्मनी में कवानीन चेंज हो रही हैं और जो लोग भी गाड़ियां चला रहे हैं उनको अब एहतियात करनी पड़ेगी जर्मनी में, क्योंकि यहाँ पे नई चीज़ें आ रही हैं और उसमें स्पीड लिमिट का बड़ा ख्याल रखना पड़ेगा आपको। भारी जुर्माने हैं और इतने ज़्यादा जुर्माने कर दिए गए हैं कि मैं खुद हैरान था कि होता है कि चलो जी 40 से 80 कर दे, मगर एकदम 200 400 यूरो तक जुर्माने जाने शुरू हो गए। अब जो लोग सिटी में गाड़ी तेज़ चलाएंगे उनके लिए भी आप जो गूगल में जाके चेक करें, क्योंकि अब मैं आपको बताऊंगा तो शायद आपको समझ ना आए अच्छे तरीके से। लेकिन पार्किंग अगर आप भी गलत लगाते हैं, यहाँ से आप लोग साहब लगा रहे हैं, तो 100 यूरो तक का जुर्माना आपको होगा और ये बहुत बड़ी रकम है। इंग्लैंड में कोई 80-90 पाउंड का 70 पाउंड का जुर्माना होता है, तो वहाँ पे चीखें निकल जाती हैं। तो ये बताया जा रहा है कि जो मोबाइल इस्तेमाल करेगा उसका पॉइंट भी जाएगा यहाँ और उसको भी भारी जुर्माना होगा। 500 से लेकर 1000 यूरो तक जुर्माना हो सकता है। फिर जो बंदे भी मोटरवे पे फ़र्ज़ करें आप 21 से 23 से ज़्यादा गाड़ी चला रहे हैं तो उसमें भी इतना भारी जुर्माना कि 200-250 यूरो तक का जुर्माना आपको होगा वहाँ पे भी। सॉरी, मोटरवे पे नहीं, जो सिटी में चलाएंगे। और जो मोटरवे पे होगा वो 90 यूरो का जुर्माना होगा। तो ये भी एक चीज़ सामने आ रही है कि जो 25 साल से कम लोग हैं जर्मनी में, उनकी जो गाड़ियां हैं वो इतनी पावरफुल ना वो चला सके, उस पर भी कोई पाबंदी लगने वाली है। जैसे कि कितने PS यहाँ पे कहते हैं हार्स पावर, और वो एक मुकर्रर की जा रही है कि इतने हार्स पावर तक की ये गाड़ी चला सकेंगे और इससे जो ज़्यादा एक लिमिट तक के लिए बताया ये जाता है कि वजह जो सामने आई कि एक्सीडेंट बहुत यंग जो है वो करते हैं और छोटी गाड़ियाँ ये है जो है उनको चलाने की इन्हें इजाज़त होगी। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे साथ भी ये हुआ जर्मनी में। अभी तक वो टिकट आया तो नहीं। आप किसी शॉपिंग सेंटर में जाते हैं तो वहाँ इस चीज़ का भी ख्याल आपने रखना है कि वहाँ पे अगर वो बोर्ड लगा हुआ है कि यहाँ पार्क शाइन आपने लगानी है, तो ये आप भूलना नहीं है, क्योंकि अगर ये भूल गए तो वो आप समझते हैं कई जगह पे ये लगानी है तो कई जगह पे इसकी ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कैमरे लगा दिए जिस तरह इंग्लैंड में है ना, वो फिर कैमरे में तस्वीर आ जाती। तो मेरी भी एक पिक्चर बनी हुई है, अभी तक आई नहीं, मैं भी इंतज़ार कर रहा हूँ। और वहाँ पे लिखा हुआ था कि 35 यूरो जुर्माना होगा। 2 हफ्ते हो गए हैं, लेकिन देखिए किस दिन आती है। तो जनाब यहाँ पे जो जर्मनी में लोग रहते हैं
इनको अब इस चीज़ का ख्याल रखना पड़ेगा। जो सिटी में है बहुत ख़तरनाक है अगर आपने गाड़ी तेज़ चलाई तो। कई लोगों ने ऐप किए हुए हैं और वो बता देते हैं कि आगे कैमरा है, तो उनको मैं बता दूं कि वो भी गैर कानूनी है। अगर पुलिस को पता चल जाए तो उसका भी जुर्माना है। ऐसे ऐप बनाए हुए हैं कि वो हर चीज़ बता रहे होते हैं। और ये जो लोग यहाँ पे ये इशारा क्रॉस कर देते हैं रेड, वो भी जुर्माना बारी कर दिया गया है, पॉइंट भी जाएगा और ड्राइविंग लाइसेंस भी 1 माह के लिए, उससे भी आपकी छुट्टी हो जाएगी। यहाँ पे लोगों का सवाल है कि ये एकदम इतनी खलबली क्यों मचा दी है, इतने जुर्माने, तो यहाँ पैसे चाहिए। ज़ाहिर है जर्मन जो है वो दूसरे मुल्क भी पाल रहा है, यूक्रेन को भी पाल रहा है, तो ये आपके ज़ुम्मे ही है कि उनको भी पालना। और यहाँ पे जो लोग दूसरे तीसरे चौथे आए हुए हैं उनकी रखवाली या उनकी भी रहाइश, खाने पीने का बंदोबस्त जर्मनी में रहते तो उन्होंने करना। लोग इस तरह की बात सोशल मीडिया में बातें कर रहे हैं, टिकटॉक पे भी इस तरह की पोस्ट चल रही है। तो जनाब गाड़ी जो है आप चलाएं आहिस्ता, क्योंकि मैं कोई 2 हफ्ते पहले जा रहा था तो कैमरा इन्होंने लगाया हुआ था, तो मेरे सामने से मेरे आगे एक गाड़ी थी बड़ी तेज़ गई, तो जैसे उसे कैमरा पड़ा फिर वो मेरे से भी आहिस्ता हो गया, क्योंकि ज़हनी तौर पे ये एक चीज़ होती है इंसानों में कि जब पड़ गया फिर आहिस्ता हो जाते हैं। अभी अब तो पड़ गया। तो हर जगह पे देखे कि कितनी लिमिट है स्पीड की। कई दफ़ा हमारा होता ही है, मैं एक जगह से गुज़रा, एक दफ़ा रोज़ाना गुज़रता था जी जर्मनी में, हफ्ते में 2-4 दफ़ा तो गुज़रता था, और मैं देख के गया हूँ कैमरा पड़ा हुआ। कई दफ़ा इंसान किसी और सोच में पड़ा होता है और ज़हन में नहीं रहता, और वो मुझे भी हमारा 40 यूरो शायद मुझे याद है उसका टीका लगा। तो इंग्लैंड में काफ़ी अरसा हुआ, क्योंकि मैं बहुत कम वहाँ पे गाड़ी चलाता हूँ, शायद तो इस वजह से टिकट कम ही आती है। लेकिन जर्मनी में भी बड़े सालों बाद कोई 40 यूरो 50 यूरो की टिकट लगी है, क्योंकि मैं खुद बड़े आहिस्ता चलाता हूँ। मगर किसी वक्त बेहतियाती हो जाए इंसान से तो समझे फिर मंजी ठुक सकती है। तो ये मुख्तसर सा मैसेज था आप लोगों को जो मैंने बता दिया। तो एहतियात करें जर्मनी में रहने वाले, और जो जर्मनी से बाहर दूसरे ममालिक से यूरोप में आते हैं वो भी इस चीज़ का ख्याल रखें। ये ज़हन में रखें कि हम जर्मनी में आए हैं तो जैसे मर्ज़ी गाड़ी चलाएं, जो मर्ज़ी करें, लेकिन वो फिर टिकट वहाँ पे आ जाती। प्राइवेट कंपनियां हैं जिनको इन्होंने ठेके दिए हुए हैं, वो फिर अपना भी खर्चा मर्चा डाल के काफ़ी लंबा चौड़ा बिल भेजते हैं। ये जो पार्किंग की मैंने बात की, लीडल मीडल एलडी शल्डी, ये भी प्राइवेट कंपनियां हैं जो इस पर काम करती हैं। शायद इनको तो 10-15 यूरो आते हों, बाकी वो कंपनियों के होते हैं, उन्होंने अपना सिस्टम लगाया हुआ है, और वो कैमरा जो पिक्चर लेता है फिर बिल वगैरह वो कंपनियाँ ही भेजती हैं, क्योंकि इनको ज़ाहिर है ख़ुद तो ये काम के लिए अपना वक्त तो नहीं निकालते, लेकिन ठेके दिए हुए मुख्तलिफ कंपनियों को, तो वो कोई शिकार जो है वो हाथ से जाने नहीं देते। जर्मनी की सड़कों पे अक्सर आपने देखा कैमरे पड़े होते हैं, और ये अनहंगा जिस तरह आपने देखा होगा वो पड़े हुए हैं मोटरवे पे भी, लेकिन जो यहाँ पे शहर में पड़े होते हैं वो भी कई जगह पे पता ही नहीं चलता, वो रख देते हैं, और कई जगह वो खुद भी बैठे होते हैं। लेकिन कम जगह पे मैंने देखा पुलिस आप खुद होती है, ज़्यादा इसी तरह के कैमरे लगे हुए। तो ये मुख्तसर सा मैसेज था, जो लोग भी ड्राइव करते हैं यहाँ पे उन्हें एहतियात करनी पड़ेगी। हमारा काम होता है आपको कोई ना कोई अपडेट देते रहे, और वो आपको हम दे रहे हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लिखें कहाँ से आप हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं। बड़ा अच्छा लगता है जब कोई कहता है मैं कराची से देख रहा हूँ, इस्लामाबाद से देख रहा हूँ, जर्मनी से देख रहा हूँ। जो जर्मनी से देखते हैं उसका शहर का नाम भी लिखा करें, इंग्लैंड से देख रहा हूँ, अमेरिका से देख रहा हूँ, कनाडा से देख रहा हूँ। तो बहुत शुक्रिया आपका। कोशिश होती है कि आपको कोई ना कोई अपडेट देते रहे। और जो लोग भी जर्मनी में सफ़र करें, जर्मनी आए, वो यूरोप से अपना एक ग्रीन पेपर होता है फिजिशरम का, इंश्योरेंस का, वो गाड़ी में ज़रूर रखें। अपने गाड़ी के पेपर वगैरह भी मुकम्मल रखें। फारसुक शैन जो यहाँ की लॉग बुक है उसको भी ज़रूरी है, उसके भी 20 यूरो है, शायद वो भी बढ़ा दिया हो। इसी तरह ड्राइविंग लाइसेंस आपका जेब में होना चाहिए। तो ये चीज़ें जो है बड़ी ज़रूरी है। पैसे कमाने आज का बड़े मुश्किल हैं। आज ही एक मुझे कॉल आई थी, वो कहते हैं काफ़ी मुश्किलात होती जा रही हैं। तो पैसा जब कम आएगा तो ज़्यादा जाएगा, तो फिर हालात तो ख़राब होंगे। उम्मीद है ये प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। कोशिश करते कि और भी एक साथ प्रोग्राम दे देते आपको, ताकि 2 इकट्ठे देख लें,
जुड़े रहे हमारे साथ।